हर पीर से जुमे अपना पसंदीदा शो न्यूज़ वाइज यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकॉन को प्रेस करें। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे बलूचिस्तान का और वहाँ की जो सिक्योरिटी सिचुएशन है। ISPR के मुताबिक बलूचिस्तान के इज़ला नुश्की और पंजगोर में गुज़िश्ता रात जो सिक्योरिटी कैंप्स हैं उन पर दहशत गर्दों का हमला हुआ। अब तक की इतलात के मुताबिक 13 दहशतगर्द जो हैं वो हलाक कर दिए गए हैं, जिनमें से 4 पंजगूर और 9 नोशकी के करीब मारे गए। ISPR ने यह भी कहा कि इन 2 हमलों को पाक फौज ने नाकाम बना दिया और इसके दौरान 7 जवान भी शहीद हुए हैं। पंजगोर में अब भी कहा जा रहा है कि 4 से 5 जो दहशतगर्द हैं उनके खिलाफ ऑपरेशन जारी है। ISPR ने कहा कि जो इब्तदाई तहकीकात हुई हैं उनके मुताबिक ये कह सकते हैं कि ये दहशतगर्द और इनके जो हैंडलर्स थे भारत और अफगानिस्तान में राब्ता था उनका। दूसरी तरफ मुशीर दाखिला ने भी बात की प्रेस से और उन्होंने कहा कि जो हमला करने वाले थे उनमें से 4 या 5 जो थे वो बाजार में चले गए और वो अभी वहाँ जिंदा हैं और पंजगोर में उनकी तलाश के लिए ऑपरेशन अभी जारी है। मुशीर दाखिला के बकौल अभी तक हमला आवरों की ना तो शनाख्त हुई है और ना ये पता चल सका है कि उनका ताल्लुक़ किस तंजीम से है। इससे कबल गुज़िश्ता हफ्ते भी केच में जो सिक्योरिटी चेक पोस्ट है उस पर एक हमला हुआ था और 10 सिपाही जो हैं वो शहीद हुए थे। इस सारे मामले पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर कार शहजाद चौधरी साहब और हमारे दूसरे मेहमान हैं क्वेटा में मौजूद सीनियर सहाफ़ी शाहिद रिंद साहब। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। शाहिद साहब, आपसे सर गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। ऑब्वियसली आप क्वेटा में इस वक्त मौजूद हैं, क्या ताज़ा तरीन सर कोई तफसीलात सामने आई हैं, मालूम हुआ है? ख़ास तौर पे जो ये बात हो रही है कि 4 या 5 दहशतगर्द जो थे उनकी तलाश अभी जारी है। देखिए, पंजगूर की सिचुएशन अभी तक क्लियर नहीं हुई है। पंजगूर में अब भी तकरीबन जो 4 से 5 दहशतगर्दों को घेरा गया एक मकाम पर, उनकी साथ जो है वो वक्तन फवक्तन फायरिंग का तबादला हो रहा है और अभी तक जो है उसे क्लियर नहीं किया गया। लेकिन दोनों जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं नोशकी और पंजगूर, दोनों में इस वक्त कर्फ्यू इम्पोज किया गया है और शहरियों को घरों से बाहर ना निकलने की हिदायत की गई है अनटिल और अनलेस जो आपका ऑपरेशन का सर्च ऑपरेशन के बाद जो क्लीन अप का प्रोसेस है वो कंप्लीट नहीं होता, उस वक्त तक वहां सिचुएशन थोड़ी सी टेंस रहेगी। सही। शहजाद चौधरी साहब, सर बलूचिस्तान में हम पिछले दिनों में वाक़यात देख चुके हैं और अब ऑब्वियसली इज इट पॉसिबल कि अब हम कहें कि दहशतगर्दों की तरफ से जो कार्रवाई है उसको जैसे अंग्रेजी में कहते हैं ना, इट्स बीइंग रैचेटेड अप। ये चेक पोस्ट पे हमला, सिक्योरिटी कैंप्स पे काफ़ी अरसा लड़ाई भी जारी रही। ये लग रहा है कि जैसे ये जो गुज़िश्ता अटैक्स थे, ये 2 जिनका हम जिक्र करें, दीज सीम टू बी एट अ डिफरेंट लेवल ऑल टुगेदर। जी, सेम लेवल जिस तरीके आप बिल्कुल सही कहा आपने, और सेम लेवल जिस तरीके से हमने कराची में देखा स्टॉक एक्सचेंज पे हुआ या चाइनीज़ कॉन्सुलेट के ऊपर अटैक हुआ, इसी तरीके का यही मॉडल है 4 से 6 लोगों का। हमारे मुख्तलिफ GHQ में हमला हुआ, उसके बाद ये चंद साल पहले की बातें हैं, लेकिन उससे फिर APS का मामला इसी तरीके से आपको नज़र आता है। तो उसमें लोग मुख्तलिफ थे, ये शायद मुख्तलिफ हैं, लेकिन इनके हैंडलर्स, इनके ट्रेनर्स वही लगते हैं। दूसरी बात जो बहुत अहम है सोचनी इस वक्त कि ये कहाँ ट्रेन हो रहे हैं, कौन सी ज़मीन से उठ के आ रहे हैं। ये अफगानिस्तान की ज़मीन है, सदर्न अफगानिस्तान, जहाँ पर अभी फेंसिंग थोड़ी सी रहती है, उसको मुकम्मल किया जा रहा है, या ये साथ वाले ईरान के अंदर से उठ के आते हैं, क्योंकि वहाँ पर भी बलूचिस्तान का एक हिस्सा है जो उसके साथ मिला हुआ है। बाहर सूरत जो डिज़ाइन है, जो तरीका है, वो वही है। मैं इसको एक और आपकी बात को बढ़ाते हुए आगे, इसको अब हम बार बार सिक्योरिटी सिचुएशन या सिक्योरिटी ऑपरेशन कहते हैं, मेरा ख्याल है इसको मिलिट्री ऑपरेशन कहना चाहिए। इस वक्त एक मिलिट्री ऑपरेशन बलूचिस्तान में पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ लॉन्च किया गया और उसका जवाब भी मिलिट्री ऑपरेशन की सूरत में ही दिए जाने का वक्त आन पहुंचा है। हम अब भी उसको, अब जब तक हम डिफेंसिव पे रहेंगे और इसको डिफेंसिवली ट्रीट करेंगे तो फिर ये जहाँ पे हम हैं वहाँ पर ये आके पहुँच के हम पे हमले करते रहेंगे। हमें एक ऑफेंसिव डिफेंस की स्ट्रैटेजी पे चलना चाहिए। ये याद रखें कि नोशकी और पंजगूर, क्वेटा शहर
اور کوئٹہ کی جو فصیل ہے ایک طرح سے نوشنل فصیل، اس کے تقریباً یہ آؤٹر پیرامیٹر کے دو ایسے پوائنٹس ہیں کہ اگر یہاں تک آ گئے ہیں تو خدا نخواستہ اگر ہم نے کچھ اور نہ کیا تو اگلا ہدف جو ہے وہ کوئٹہ بھی ہو سکتا ہے۔ ان چیزوں کو سمجھنے اور سوچنے کی ضرورت ہے۔ بالکل صحیح۔ شاہد صاحب سر یہ بتائیے گا کہ یہ جو آبویسلی کوئی ایسی سچویشن وہاں تبدیل ہوئی ہے ہم کہہ سکیں بلوچستان میں کہ ہمیں یہ نظر آ رہا ہے، آبویسلی ہم ہمیشہ اس کو ایک سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے بات تو کرتے ہیں، پر آپ کیونکہ وہاں موجود ہیں، آپ کو کچھ ایسی وہاں تبدیلی نظر آ رہی ہے کہ جس کو آپ لنک کر سکیں ود دیز انسیڈنٹس، کیونکہ آبویسلی ان کی ہم فریکوینسی اب بڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ شہزاد چودھری صاحب نے جس طریقے سے بات کی ان کی نقطہ نظر اپنی جگہ پہ ہے، لیکن ہمیں دو باتوں کو سمجھنا ہوگا۔ ان حملوں کی ٹائمنگ بڑی سگنیفیکنٹ ہے۔ دونوں حملے جن علاقوں میں کیے گئے ان کی بھی اپنی ایک سگنیفیکنس ہے۔ پنجگور بلوچستان کا سینٹرل پوائنٹ ہے اور سی پیک جو گوادر کے ساتھ لنک کرتا ہے، سی پیک کی ہائی وے سی پنجگور سے گزرتی ہے اور دس اے پارٹ آف مکران ڈویژن۔ جب وزیر اعظم چائنا کے دورے پر جا رہے ہیں، جب ریکوڈک کی بات ہو رہی ہے، ریکوڈک کی ڈیل کو فائنلائز کرنے کی بات ہو رہی ہے، ان دنوں میں بلوچستان کے دو اہم اضلاع ہیں، نوشکی اور پنجگور۔ ایک نوشکی کا بارڈر ایران اور افغانستان دونوں کے ساتھ تقریباً ٹچ کرتا ہے اور پنجگور کا بارڈر ایران کے ساتھ ٹچ کرتا ہے۔ تو ان علاقوں میں ان دو بڑی کارروائیوں کا ہونا اور ان کارروائیوں کی انٹینسٹی بہت بڑی تھی، پلاننگ بہت بڑی تھی، جسے ریٹیلیٹ کیا آئی ایس پی آر نے۔ ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ بلوچستان میں اس وقت جو کچھ بھی ہو رہا ہے، اگر ہم اس کا سمجھتے ہیں یا کہتے ہیں کہ یہ بلوچستان کے لیول کی یا پاکستان کے لیول کی کوئی بات ہے، میں اس سے ڈفر کرتا ہوں، ڈس ایگری کرتا ہوں۔ بلوچستان اس وقت ایک انٹرنیشنل پراکسیز کے لیے جو ہے نا امپورٹنٹ جگہ ہے اور یہاں پر یہ سارا کچھ انٹرنیشنلی ہو رہا ہے۔ جو کچھ بلوچستان میں کرنے کی ضرورت ہے یا پچھلے 10-15 سالوں سے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کی پولیٹیکل اونرشپ نہ تو فیڈرل گورنمنٹ کی لیول پر ہے نہ پروونشل گورنمنٹ کی لیول پر ہے۔ جب اس طرح کی صورتحال ہوگی تو آپ بلوچستان کے لیے کچھ بھی کرتے رہیں، اس وقت جو بھی اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں اس کی پولیٹیکل اونرشپ جو ریاست کی اونرشپ ہوتی ہے وہ ہمیں نظر نہیں آتی۔ ہم کیا ایکسپیکٹ کریں گے کہ پولیٹیکل اونرشپ کون لے گا؟ قاسم سوری صاحب لیں گے پی ٹی آئی سے، بی اے پی سے صادق سنجرانی صاحب لیں گے، قدوس بزنجو صاحب لیں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی یونین کونسل کی اونرشپ نہیں لے سکتے، تو نصف پاکستان بلوچستان کی پولیٹیکل اونرشپ جب تک یہ نہیں لیں گے، ریاستی ادارے جتنے بھی اقدامات کرتے رہیں وہ مسائل حل نہیں ہوں گے۔ دوسری بات، ہم بلوچستان شاہد صاحب میں آپ کی یہاں بات کاٹ رہی ہوں سر، اور میں آپ سے یہ پوچھوں گی کہ آپ نے جن لوگوں کا نام لیا صحیح، آپ نے کہا کہ وہ اونرشپ نہیں لے سکتے، تو سر کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہمارے اپوزیشن میں بیٹھے ہیں سیاستدان جیسے مینگل صاحب ہیں، کیا وہ بہتر پرفارمنس دیں گے اگر ان کو obviously انگیج کیا جائے؟ ایشو یہ ہے عارفہ کہ وہ بھی اونرشپ نہیں لیں گے۔ دیکھیں پرابلم پتہ ہے کیا ہے، کے پی کے اور بلوچستان جہاں ورس ٹیررزم ہم نے جو دیکھی ہے پاکستان میں، آل دو کہ پچھلے 10-15 سالوں میں پورا پاکستان ٹیررزم سے ورس ہٹ ہوا ہے، لیکن کے پی کے اور بلوچستان سب سے زیادہ ہوئے ہیں۔ کے پی کے کیس میں کیا ڈیفرنٹ تھا؟ کے پی کے کیس میں عوامی نیشنل پارٹی نے اون کیا اس ایکسٹریمزم کے خلاف جو بھی کارروائی ریاست کر رہی تھی۔ بلوچستان کا المیہ یہ ہے کہ بلوچستان میں جو کچھ بھی ہوتا ہے اس کی پولیٹیکل اونرشپ کوئی بھی پولیٹیکل فورس، چاہے وہ نیشنلسٹ ہو، چاہے وہ پرو فیڈرل پارٹیاں نون لیگ کی صورت میں ہو، پاکستان پیپلز پارٹی کی صورت میں ہو، نہیں لیتی ہیں۔ جس کے نتیجے میں ایک چیز یاد رکھیے، آپ بلوچستان کے لیے جتنا کچھ بھی کر لیں، جب تک آپ کا بارڈر سیف نہیں ہے، آپ کی جو فینسنگ ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہوتی، اور اس کے بعد بلوچستان میں ریاست سے میری مراد وہ تمام ادارے ہیں جن میں پارلیمنٹ بھی آتی ہے اور دیگر ادارے بھی آتے ہیں، وہ جب تک یہاں پہ چند پولیٹیکل ایلیٹس کے سرداروں یا الیکٹیبلز کے بجائے چرواہے پہ انویسٹ نہیں کریں گی، بلوچستان میں یہ صورتحال کنٹرول نہیں ہو سکتی۔ ریاست کو پہلے یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ ناراض بلوچ کون ہے، اس کے بعد ریاست اپنے اگلے عمل کی طرف جائے۔ بالکل صحیح سر۔ سب آتے ہیں سر اس پوائنٹ پہ واپس، ذرا شہزاد چودھری صاحب کو بھی گفتگو میں شامل کریں۔ شہزاد صاحب، سر آپ آبویسلی آپ نے جب بات کی آپ نے فوکس کیا، اہمیت دی ملٹری آپریشن کو، آپ نے ملٹری اس سلوشن کی بات کی۔ شاہد رند صاحب بالکل مختلف بات کر رہے ہیں، آپ ان کے ویو پوائنٹ کو کس طرح دیکھیں گے سر؟ میں ان کو بات بالکل ٹھیک کر رہے ہیں کہ پولیٹیکل اونرشپ ہونی چاہیے۔ دیکھیے ہر گورنمنٹ آتی ہے
ہر 2 سال بعد 4 سال بعد آغاز حقوق بلوچستان کا کوئی معاملہ ہوتا ہے, کوئی ایک نئی گورنمنٹ آتی ہے, وہ کہتی ہے اب ہم ناراض بھائیوں کے ساتھ اب ہم بات کریں گے. پچھلے 20 25 30 سال میں 40 سال میں تو کچھ ایسا ہوا نہیں. بہت بڑے بڑے سورما, بلوچ سردار یا اس میں سب میں انوالوڈ رہے ہیں. بدقسمتی سے کوئی بھی ہم اس میں پچھلے 75 سال کی کہانی ہے یہ. بار صورت مجھے اس سے اللہ کرے کہ ہماری پولیٹیکل اونرشپ ہو, چاہے وہ فیڈرل لیول پہ ہے, پروونشل لیول پہ ہے, کسی اور ٹرائبل لیول کے اوپر ہے, کوئی نہ کوئی اس میں بریک تھرو کرے اور جو لوگ ہیں ان کو رائے راست پہ لایا جا سکے. لیکن میرا مسئلہ کیا ہے؟ میرا مسئلہ یہ ہے کہ پنجگور پہ حملہ ہو جاتا ہے, میرا مسئلہ یہ ہے کہ نوشکی پہ حملہ ہو جاتا ہے اور لوگ آ کے حملہ کرتے ہیں میرے اوپر اور ہمارے لوگوں کو مارتے ہیں. اس میں سیولینز بھی ہوتے ہیں, اس میں فوجی بھی ہوتے ہیں, اس میں باقی سب لوگ ہوتے ہیں. تو یہ جو ہاتھ ہیں جو کہ گولی چلاتے ہیں, جو کہ ہمارے لوگوں کو مارتے ہیں, مجھے ان کا کلا کما کرنا ہے. اب وہ ان کو کون مینج کر رہا ہے؟ وہ سی پیک پہ اثر آئے گا یا امریکہ جائے گا یا چین کی طرف ہمارا وزیر اعظم جائے گا؟ بڑا آسان ہے اگر ہم یہ کہہ دیں کہ یہ ایسی بڑی ایک کھیل ہے جس کے اندر کے جس میں پاکستان تو ایک بیچارہ پسے جا رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے پاکستان تو پھر کچھ نہیں کر سکتا. یہ تو بہت بڑے بڑوں کا کھیل ہے. میرا نہیں خیال کہ اگر ہم یہ غلاف چڑھا دیں گے اس معاملے پہ تو پھر اس کا مطلب ہے کہ پھر تو ہم نے رستے کھول دیے ہر ایک کے لیے جو وہ کرنا چاہتا ہے. تو ہمیں اپنے جو ہمارے سٹینڈرڈ پیراڈائمز ہیں جو آج تک جن کے ساتھ ہم چلتے رہے ہیں اسے بدلنا ہوگا. جو ہاتھ پاکستان کے اندر پہنچ جاتے ہیں, مجھے بتائیے ایران سی پیک کا حصہ نہیں بننا چاہتا, افغانستان سی پیک سے فائدے حاصل نہیں کرنا چاہتا, تو کیسے ہے کہ افغانستان اور ایران کی زمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو؟ جو بھی کرے یہ لوگ تو سب سے پہلا ہمارا دفاع ہونے چاہیے اگر سی پیک خطرے میں ہو تو میرا خیال ہے کہ ہمیں تھوڑا سا اپنی سوچ کو بڑا کر کے سوچنے کی ضرورت ہے کہ جو لوگ 75 سال سے پاکستان کی ریاست کو کے خلاف ہتھیار اٹھائے ہوئے ہیں, کبھی اس میں تیزی آتی ہے, کبھی اس میں کمی آتی ہے. اور کی وجہ کیا ہے کہ جب آپ نے افغانستان کو بند کر دیا, آہستہ آہستہ بند کرنا شروع کر رہے ہیں, ایران کا معاملہ شروع ہو رہا ہے, تو جو رستہ ہے اس کو استعمال کرتے ہیں. پھر اس کے بعد کتنے لوگ ہیں جن کا ڈیپینڈنسی ہے. اب کیا بلوچستان صرف بلوچستان ہے, سیستان بلوچستان نہیں ہے؟ کیا قندھار اور ہلمند کے اندر ہمارے بلوچ قبائل جا کے جو وہ وہاں پہ ایگزسٹ نہیں کرتے, ان کے تانے بانے نہیں ہیں؟ تو میرا خیال ہے کہ ہمیں تھوڑا سا نظر کو وسیع کر کے صرف اور صرف پاکستان کے اور بڑے نیرو پولیٹیکل اینگل سے دیکھنے کے بجائے ایک لارجر پرسپیکٹو میں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اس وقت ہم قومی سطح کے اوپر تو بڑی اچھی بات کرتے ہیں تمام لیڈران, سیاسی لیڈران, کہ جی اچھا ایران کے ساتھ بھی تعلقات ہمارے اچھے ہیں, افغانستان, لیکن جو انٹیلیجنس ایجنسیز کھیل رہی ہوتی ہیں نیچے پر, بہر صورت the hands that deliver the death are the ones that need to be cut. اور یہی میرا ملٹری کا مشن اور بالکل ٹھیک. جی ناظرین, یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹا سا, ہم بریک سے واپس آئیں گے, اپنے مہمانوں سے گفتگو جاری رکھیں گے. Stay with us. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں شاہد رند صاحب سے, شہزاد چودھری صاحب سے, اور ہم بات کریں جو بلوچستان میں واقعہ ہوا ہے. جی شاہد صاحب, سر آپ نے بہت ایک اہم نقطہ اٹھایا کہ جس طرح ANP نے یا میرے خیال میں پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی ایک پولیٹیکل اونرشپ لی تھی خیبر پختونخوا میں 2008 کے بعد. پر سر یہ تو اب سوال یہاں پھر میرے جیسا انسان پوچھنے کے لیے مجبور ہو جاتا ہے کہ بلوچستان میں کیا ویسی کوئی جماعت ہے, صرف ہم اس وقت PTI یا باپ کو ایک طرف بھی کر دیں تو کون سی ایسی جماعت ہے بلوچستان میں جو یہ کردار ادا کر سکتی ہے جو 2008 کے بعد ANP نے خیبر پختونخوا میں یا پاکستان پیپلز پارٹی نے وہاں ادا کیا؟ دیکھیں پچھلے تقریباً 2006 کو اگر ہم دیکھتے ہیں, 2006 سے 2021-22 تک ہم پہنچ چکے ہیں. اس عرصے میں تو مجھے ایسی کوئی جماعت نظر نہیں آتی جو پولیٹیکل اونرشپ لے بلوچستان میں. بلوچستان کا المیہ یہی ہے کہ بلوچستان میں جو ہمارے چند الیکٹیبلز ہیں یا چند جو پولیٹیکل فورسز ہیں, ان کا اسٹیک جو ہے وہ ڈیولپمنٹ فنڈ میں ہے, روڈ نالی کی اسکیمات میں ہے. ان کا اسٹیک ریاست یا اس کے مسائل میں پچھلے 20 سالوں میں اور اپنی 15 سالہ صحافت میں نے نہیں دیکھا, جس کی بنیاد پر یہ جو صورتحال ہے وہ کھڑی ہے. کیونکہ جو بھی پیکیجز آپ دیتے ہیں, پیکیجز الٹیمیٹلی پھر کن کے پاس آتے ہیں؟ MPAs کے پاس, MNAs کے پاس اور سینیٹرز کے پاس. پچھلے 15 سالوں میں بلوچستان کی کوئی سیاسی حکومت یہ دعویٰ نہیں کر سکتی کہ فلاں میڈیکل ہاسپٹل ہمارا میگا پروجیکٹ ہے, ماں سوائے ڈاکٹر مالک کے 2.5 سال کے عرصے میں جہاں انہوں نے تربت میں یونیورسٹی تیار کی یا 3 میڈیکل کالجز شروع کیے جو اب جا کے کسی حد تک آپریشنل ہوئے.
تو جب آپ نے ہیومن ریسورس میں انویسٹ ہی نہیں کیا، آپ نے اسٹوڈنٹ میں انویسٹ ہی نہیں کیا، تو آپ کس طریقے سے ایک نوجوان کو، ایک عام آدمی کو آن بورڈ لیں گے؟ آپ نے کوئی ایسا میگا پروجیکٹ نہیں بنایا جسے آپ کہہ سکیں کہ اس سے ایک شاہد عام صاحب معاف کریے بلوچستان. گا، آپ کی بات یہاں پھر کاٹوں گی. یہاں یہ بھی تو کوئی کہہ سکتا ہے کہ مسئلہ شاید یہ ہے کہ ہم صرف ان لوگوں کو دیکھ رہے ہیں یا اس لیڈرشپ کو دیکھ رہے ہیں جو پولیٹیکل پروسیس میں شامل ہے. شاید ہمیں ان لوگوں کو کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہے جن کو ناراض بلوچ لیڈرشپ کہا جا سکتا ہے. دیکھیں عرفہ، دو چیزیں سمجھنے کی ضرورت ہے. بلوچستان کی انسرجنسی کوئی 2005 میں یا 1999 میں شروع نہیں ہوئی. اگر ہم انسرجنسی کی ہسٹری کو دیکھتے ہیں تو 1948 سے شروع ہوتی ہے. 47 میں پاکستان بنا. پہلی انسرجنسی آغا عبدالکریم جو اس وقت خان کلات کے بھائی تھے، اس زمانے سے شروع ہوتی ہے. لیکن پچھلی 3 انسرجنسیز اور موجودہ جو انسرجنسی 4 پچھلی اور یہ موجودہ جو 5ویں ہے، اس میں ایک چیز کو آپ کو ڈیفرنشیٹ کرنا پڑے گا، یا جو ایک ڈیفرنس اس وقت ہمیں نظر آ رہا ہے. پچھلی 4 انسرجنسیز کو سردار لیڈ کرتے تھے، نواب لیڈ کرتے تھے، اور وہی ریاست سے بیٹھ کے ڈائیلاگ کرتے تھے. اب اس بار جو اس وقت جو فٹ سولجر ہے وہ سردار اور نواب کے کنٹرول میں نہیں ہے، وہ ارریلیونٹ ہو چکے ہیں سارے سیناریوں میں. اس وقت جو ملیٹنٹ ہیں، جو فٹ سولجرز ہیں، وہ اپنی ایک کلاس رکھتے ہیں، انہی کی کلاس سے ایک بندہ انہیں لیڈ کر رہا ہے. دیکھیں، ریاست کو، پاکستان کو اگر بلوچستان کے مسئلے کا حل تلاش کرنا ہے تو یہ نہ 4 سال کی پالیسی مانگتا ہے نہ 5 سال کی، لانگ ٹرم پالیسی مانگتا ہے. اور لانگ ٹرم پالیسی کے ساتھ جو ہے اسے کنٹینیوٹی چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آغاز حقوق بلوچستان لائیں، 3 سال بعد اسے ابینڈن کر دیں، ایک اور چیز لائیں، پھر 5 سال بعد ایک اور حکومت آتی ہے، نہیں جی یہ غلط تھا. بلوچستان میں اوور آل دیکھیں، آپ کو پولیٹیکل مینیجر کی نہیں، ڈیولپمنٹ مینیجر کی ضرورت ہے. آپ کو چرواہے پہ انویسٹ کرنا ہوگا، چرواہے کو اپنے ساتھ لے کے چلنا ہوگا. اس کے لیے پولیٹیکل اونرشپ جسے کہتے ہیں، تمام جو ریاست کے جو فنکشنریز ہیں جن سر میں بٹ یہ تو پارلیمنٹ وہ آتی ہے. جس کو انگریزی میں کہتے ہیں نا چکن اینڈ ایگ والا مسئلہ ہو گیا ہے کہ پولیٹیکل لیڈرشپ کہاں سے ڈھونڈیں ایسی جو لوگوں تک پہنچ سکے. اور وہی والی بات کہ وہ یا لوگوں پہ پہلے فوکس کریں تاکہ پولیٹیکل لیڈرشپ نکلے وہاں سے. دیکھیں، ایک چیز ذہن میں رکھیے گا کہ بلوچستان میں جو میں نے آپ سے پہلے ایک بات کہی، شہزاد چودھری صاحب نے کہا کہ انٹرنیشنلی ہم اسے ایران، افغانستان سے لنک کر کے اور بڑے کھلاڑیوں کی بات کرتے ہیں. دیکھیں، بڑے کھلاڑی آپ کے پاس پلیئرز کے طور پہ آپ کی سرزمین پر کھیل رہے ہیں، یہ آپ کو تسلیم کرنا پڑے گا. آپ اس صورتحال کو کرٹیل کرنے کے لیے آپ کو سب سے پہلے اپنا بارڈر سیکیور کرنا پڑے گا. بارڈر سیکیور کرنے کے صحیح لیے سر. آپ کو جو بندہ نوکنڈی میں رہتا ہے اسے بھی، اگر اسے بجلی بھی ایران سے مل رہی ہے، اسے پینے کا سامان بھی ایران سے آ رہا ہے، تو پھر وہ چاہے گا کہ بارڈر کھولا رہے. ریاست کو اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہوگی. بالکل ٹھیک سر. اگر اور اس کو دوسری طرف سے اس ایشو کو دیکھنا پڑے. سر شہزاد چودھری صاحب کو بھی ذرا گفتگو میں شامل کر لیں. شہزاد صاحب، وہی شاہد صاحب جو ہے وہ پولیٹیکل پروسیس کی بات کر رہے ہیں. جسٹ برنگنگ دا کنورسیشن بیک، جو آپ نے سر بات کی تھی تو اس پہ سوال ایک آ رہے اور لوگ بار بار پوچھتے بھی ہیں کہ کہیں کوئی کوتاہی ہماری اب سیکیورٹی صورتحال کے اندر بھی ہے کہ پہلے بھی جو انٹرنیشنلی یا ایک پولیٹیکلی صورتحال تھی وہ تو بالکل یہی تھی، مگر واقعات ایسے کم ہو رہے تھے، اب زیادہ ہو رہے ہیں. کیا ہم سے بھی کوئی یہاں مس کیلکولیشن ہو رہی ہے؟ عارفہ، بات یہ ہے کہ ہم نے وزیرستان میں یا کے پی میں جو معاملات تھے، جو ٹرائبل ایریاز میں معاملات تھے، وہ جو جنگ تھی وہ اتنے سال بہت سکسیسفلی لڑی. آپ نے جو دہشت گرد تھے ان کا صفایا بھی کیا، ان کو وہاں سے نکالا بھی، اور وہ جا کے بھاگنے پہ مجبور ہوئے اور افغانستان میں جا کے پناہ لیا انہوں نے. بے شک اس کے باوجود کہ افغانستان کی حکومت اور ان کے ادارے ان دہشت گردوں کو سپورٹ کرتے رہے، لیکن اس کے باوجود وہ اس طریقے سے افیکٹولی اپنا وہاں پہ جو کرنا چاہتے تھے ہمارے علاقوں کے اندر آگے وہ نہیں کر پائے. اب کچھ تھوڑا بہت آپ نے دیکھا کہ دوبارہ شروع ہوا، اور اس کی بھی وجوہات بڑی آسانی سے بیان کی جا سکتی ہیں. تو ایک سیکیورٹی ایپریٹس، ایک ملٹری ایپریٹس جو وہ کام کر سکتا ہے وہ بلوچستان میں بھی کر سکتا ہے. بلوچستان میں بدقسمتی سے ہمارے ہاں ایک تو پولیٹیکل بیگیج ہے جو کہ ہم کیری کر رہے ہیں اپنے ذہنوں میں بحیثیت قوم، اور اس کے اندر میرا خیال ہے کہ وہ لوگ جو کہ بلوچستان کو بلانگ کرتے ہیں، وہ لیڈرشپ، پولیٹیکل لیڈرشپ جو بلوچستان کو بلانگ کرتی ہے، وہ اس کارڈ کو، ناراض بلوچ کے کارڈ کو بہت زیادہ کھیل چکی ہے. اب تک ہمیں سنا کے، دکھا کے، کبھی مسنگ پرسن کی شکل میں، کبھی ناراض بلوچ کی شکل میں. اس وجہ سے وہ لوگ جنہوں نے پاکستان کی ریاست کے خلاف ہتھیار اٹھائے،
पाकिस्तान को अपना दुश्मन बना दिया, गर्दाना, और फिर लोगों के कहने पे, बाकियों के कहने पे पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने ऑपरेशंस किए और उन्होंने हथियार उठाए, वो पाकिस्तान के दुश्मन है। जब तक हम उनको पाकिस्तान के दुश्मन के तौर पर नहीं पहचानेंगे, हम उनसे उस तरीके का मामला नहीं कर पाएंगे जिस तरीके से कि हमें करना चाहिए। तो अगर मैं कमजोरी समझूं तो ये इसमें कमजोरी समझिए कि हमने बहुत लीवे दिया है नाराज बलोचों को और बलोच भाइयों को कि खुदारा आप ही मिलकर कुछ उनको समझा लीजिए। हम कोई ऐसा काम नहीं करना चाहते, क्योंकि बलूचिस्तान की तारीख भी इतनी टेनुअस है कि वहां पर गालिबन अगर ऐसी कोई बात करेंगे तो शायद उससे कोई बड़ी चीज ना हो जाए। लेकिन मेरा ख्याल है वक्त आन पहुंचा है टू कॉल अ स्पेड एंड से कि जी ये लोग जो हथियार उठा के पाकिस्तान के इदारों पे, पाकिस्तान के लोगों पे, कोयटा के शहरियों पे हमले करते हैं, वो असल में पाकिस्तान का दुश्मन है और उनको पाकिस्तान के दुश्मन के तौर पर ही ट्रीट किया जाना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे दो मेहमानों ने हमसे गुफ्तगू की। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे IMF की जो फाइनली ट्रांच है वो अप्रूव हो गई है पाकिस्तान के लिए। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे IMF की फाइनली जो ट्रांच अगली पाकिस्तान के लिए $1 अरब की थी वो मंजूर कर दी गई है, और ये फैसला IMF ने किया है आफ्टर जो हमने स्टेट बैंक की ऑटोनॉमी के हवाले से तरमीमी बिल पास किया पार्लियामेंट से। वज़ीर ख़जाना ऑब्वियसली इसको हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ी कामयाबी कह रहे हैं। उन्होंने साथ में ये भी कहा कि अगले साल जो हमारा ग्रोथ रेट है वो 6% के करीब होगा। IMF की अपनी जो प्रोजेक्शंस हैं वो 4% के ही करीब हैं। साथ में उन्होंने जिक्र किया है जो एनर्जी सेक्टर के अंदर इस्लाहात की पाकिस्तान को ज़रूरत है। इसके साथ साथ इन्हीं दिनों में ये खबर भी सामने आई कि जो मारूफ सनतकार हैं मियां मंशा साहब, उन्होंने भारत के साथ तजारती रवाबित बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर दिया एक जगह जहां वो गुफ्तगू कर रहे थे, और ये भी दावा किया कि पाकिस्तान भारत के दरमियान जो बैकडोर राब्ते हैं वो अभी भी जारी हैं। इन तमाम इशूज़ पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर एजाज नबी साहब, मुआशियात हैं, मेंबर हैं इक्तिसादी काउंसिल के। वेलकम टू द शो सर। जी डॉक्टर साहब, फाइनली किस्त मंजूर हो गई IMF की, हुकूमत इसको बहुत बड़ी कामयाबी करार दे रही है। सर, क्या सचमुच हमें इसके बाद एक स्टेबिलिटी नज़र आएगी इकोनॉमी में, और ख़ास तौर पे जो बहुत जिक्र हम करते हैं डॉलर की जो वैल्यू है पाकिस्तानी रुपी में, उसमें कोई हमें स्टेबिलिटी नज़र आएगी सर? जी शुक्रिया आरिफा। स्टेबिलिटी के लिए तो अच्छा सिग्नल है। देखिए, IMF प्रोग्राम के 2 मकासद है। एक ये कि आपको शॉर्ट टर्म स्टेबिलिटी मिल जाए, जो एक बैलेंस ऑफ पेमेंट्स क्राइसिस की वजह से जो रुपए की कीमत में तब्दीली आती है, रुपए की वैल्यू गिरती है, वो समझ जाए। तो एक तो स्टेबलाइजेशन इसका मकसद होता है। लेकिन ये जो IMF का प्रोग्राम है ये एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी है, और इसका मकसद ये होता है कि आप वो जो स्ट्रक्चरल रीजंस हैं, जो इकोनॉमी की जो स्ट्रक्चरल कॉम्प्लिकेशंस हैं, जिनकी वजह से हम बार बार मैक्रो इकोनॉमिक क्राइसिस में चले जाते हैं, वो भी ठीक हो सके। तो पेशरफ्त स्टेबलाइजेशन के लिहाज से अच्छी है। वो इसका अब आधा सर, आपकी बातों से क्या मैं ये समझूं कि जो रिफॉर्म या इस्लाहात की तरफ प्रोग्रेस है वो शायद इतनी खुशाइन नहीं है, या इतनी ऑप्टिमिस्टिक उसके बारे में हम नहीं हो सकते? मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि उन पे बहुत ज़्यादा अभी काम करना बाकी है। ये मुश्किल रिफॉर्म्स हैं, और वो मुश्किल इसलिए हैं कि ये बड़ी देर से इन पे तवज्जो नहीं दी गई जो देनी चाहिए। आपका एनर्जी सेक्टर का रिफॉर्म जो है वो बहुत क्रिटिकल है। एनर्जी सेक्टर आपके बजट का बहुत बड़ा हिस्सा है। जब एनर्जी सेक्टर खसारे में चला जाता है तो आपका ओवरऑल बजट खसारे में चला जाता है, और जो आपको मैक्रो इकोनॉमिक मुश्किलात की तरफ ले जाना शुरू कर देता है। तो उस पे अभी बहुत काम करना बाकी है। इसके अलावा आपकी जो एक्सपोर्ट कंपेटिटिवनेस जी, आपकी एक्सपोर्ट कंपेटिटिवनेस जो कमजोर हो चुकी है। आज से कुछ ही साल पहले पाकिस्तान साउथ एशिया में सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट करता था एज ए शेयर और GDP। अब सबसे कम कर रहा है।
एज अ शेयर ऑफ जीडीपी। तो ये जो अंडरलाइंग प्रॉब्लम है कि हम दुनिया को एक्सपोर्ट कम कर रहे हैं रिलेटिवली और इंपोर्ट बहुत ज़्यादा कर रहे हैं रिलेटिवली, तो इसको भी दुरुस्त करना बहुत ज़रूरी है और इसमें भी अभी काफ़ी काम रहता है। सर, अगर यही एनर्जी सेक्टर का मैं जिक्र करूं, एक्सपोर्ट्स को एक तरफ रख के फॉर द मोमेंट, तो सर इसमें तो फिर ये बात या ये सवाल पूछना बहुत ज़रूरी होगा कि एक ऐसी हुकूमत जिसके अब 1.5 साल रह गए हैं, इलेक्शन भी सामने है, ओवरऑल जो इन्फ्लेशन की सूरत हाल रही है, वैसे ही इलेक्शन उनके लिए मुश्किल होगा। क्या हम सचमुच ये उम्मीद कर सकते हैं कि कोई हम एनर्जी सेक्टर में रिफॉर्म्स देख सकेंगे, या IMF के प्रोग्राम में ही जैसे अब हमने देखा है कि स्टेट बैंक का तरमीमी बिल जिस तरह आया है, क्या एनर्जी सेक्टर रिफॉर्म्स भी फंड पुश कर सकता है इस मौके पे? फंड तो पुश करता रहेगा। हमने देखना है कि हमारी अपनी कैपेसिटी है एनर्जी सेक्टर रिफॉर्म को मुकम्मल करने में या नहीं। अगर कोविड ना होता तो मैं समझता हूं कि आज से 1.5 साल पहले, 2 साल पहले इन्होंने मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबलाइजेशन मुकम्मल कर ली थी, बावजूद इसके कि इन्होंने IMF के पास जाने में ताखीर की थी। IMF के पास जाना बजाते खुद अच्छी चीज़ नहीं है, लेकिन हालात ऐसे हो गए थे कि IMF के पास जाना नागुरीज़ था। चुनाचे कुछ पे कुछ देर कर दी, लेकिन उसके बावजूद स्टेबलाइजेशन की तरफ हम आ रहे थे आज से तकरीबन 2 साल पहले। फिर कोविड हो गया। कोविड ने सख्त धचका लगाया है, तमाम स्टेबलाइजेशन एफर्ट्स को धचका लगाया है, फिस्कल एफर्ट्स को धचका लगाया है, और जो हमें स्ट्रक्चरल रिफॉर्म चाहिए था उसको धचका लगाया है। तो अब इसमें से निकलना फिर से दोबारा कोशिश होगी, लेकिन देखिए अब जो एनर्जी सेक्टर रिफॉर्म है वो पॉलिटिकली मुश्किल रिफॉर्म है, और उनमें से एक बहुत बड़ा हिस्सा ये है कि जो इंटरनेशनल प्राइसेस आए उनको आप पास कर दें। अब चूंकि इंटरनेशनल प्राइसेस भी बढ़ रही हैं, एक तरफ कोविड क्राइसिस है, दूसरी इंटरनेशनल प्राइसेस बढ़ रही हैं, और फिर आप इलेक्शन साइकिल में आ रहे हैं, तो ये रिफॉर्म करना पॉलिटिकली बहुत बड़ा चैलेंज होगा गवर्नमेंट के लिए। मैं जो देख रहा हूँ, जो सुन रहा हूँ, वो ये है कि कमिटमेंट बहुत है, लीडरशिप की कमिटमेंट बहुत है, लेकिन क्या वो इस कमिटमेंट को पाए तकमील तक पहुंचाएंगे इम्प्लीमेंटेशन में, ये देखना पड़ेगा। पॉलिटिकल हालात ये डिटरमिन करेंगे। सर, कमिटमेंट का आपने जिक्र किया, पॉलिटिकल एनवायरनमेंट का जिक्र किया, ये जो मियां मंशा साहब की स्टेटमेंट सामने आई है, हाउ डू यू व्यू दैट, कि इस वक्त भी कोई भारत से बातचीत हो रही है, उससे बहुत इकोनॉमी को फर्क पड़ सकता है? देखें, मैं इस सारे इशू पे बहुत सालों से बात कर रहा हूँ। मैं समझता हूँ कि रीजन्स एज अ होल ग्रो करते हैं। यूरोप एज अ होल ग्रो किया, नॉर्थ अमेरिका एज अ होल ग्रो करता है, साउथ ईस्ट एशिया एज अ रीजन ग्रो करता है, साउथ एशिया रीजन को भी एज अ होल ग्रो करना चाहिए। अब साउथ एशिया में बांग्लादेश और इंडिया ने अपने आप को सुधार लिया है काफ़ी हद तक, हम नहीं सुधरे। उसकी कई वजूहात हैं, अफगानिस्तान में जंग एक बहुत बड़ी वजह थी, लेकिन मैं समझता हूँ कि अब हमें भी जल्दी से अपने हालात को सुधार लेना चाहिए और हमें साउथ एशियन इकोनॉमी का एक हिस्सा बनना चाहिए, क्योंकि बहुत सारा स्टिमुलस आएगा, डिमांड का स्टिमुलस आएगा। बिल्कुल सही सर। आपकी सप्लाई चेन्स आपस में जुड़ेंगी, और जो हमारी ज्योग्राफिकल लोकेशन है उसका हमें बहुत बड़ा फायदा होगा अगर हम इंडिया और चाइना को कम्पीट करवाएं अपनी मार्केट्स के लिए और राहदारी के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमसे गुफ्तगू की। नाजरीन, यहाँ हम एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम एक और स्टोरी पे बात करेंगे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से। स्टे वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिर में हम जिक्र करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, और उनका जो फैसला आया है कि वफाकी दारुल हुकूमत के जो सेक्टर्स हैं
उनमें जजेस और ब्यूरोक्रेट्स के लिए जो ख़ास अलॉटमेंट होती है उस पर पाबंदी लगा दी गई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो इस्लामाबाद के खसूसी सेक्टर्स हैं उनमें जजेस और सरकारी अफसरान को जो प्लॉट्स देने की स्कीम है उसको गैर आइनी करार दिया है। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद असद साहब, ये नुमाइंदा हैं डॉन अखबार इस्लामाबाद के। वेलकम टू द शो। जी सर, अथर मिनल्ला साहब तो मतलब कि इस हवाले से अब मेरे ख्याल में काफ़ी जजमेंट्स दे चुके हैं और गालिबन पिछले दिनों में भी उन्होंने इस तरह की बात की थी। ये अब क्या केस है जिसके अंदर उन्होंने ये फैसला दिया? जी, पहले ये जो मैटर था ये तकरीबन 2017 से ये चल रहा है और शुरू में जो था वो बैलेटिंग का और उसमें जो अलॉटमेंट वगैरह हुई थी इससे मुतालिक पिटिशंस थी। आज भी एक इंट्रा कोर्ट अपील भी थी, इस पर बाज़ लोग कहते थे कि हमें यहाँ पर जो है वो प्लॉट मिलने थे लेकिन किसी दूसरे को दे दिए गए। लेकिन आज अदालत ने जो है वो एक जो फैसला दिया है उसके मुताबिक फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हाउसिंग अथॉरिटी जो है वो यहाँ पर एक पूरा सेक्टर जो है वो एक्वायर नहीं कर सकती। इससे पहले ये होता था कि जो फेडरल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ थे वो CDA की जो स्कीम्स होती थी उसमें ये उनसे ख़रीदते थे प्लॉट और फिर वो देते थे। उसमें यह होता था कि जनरल पब्लिक जो है उनको भी मार्केट रेट पर प्लॉट मिल जाते थे और ये आम जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनको भी प्लॉट्स मिल जाते थे। लेकिन फिर उसमें जो वो एक खास प्रोपोर्शन होती थी, ये प्रोपोर्शन होती थी। लेकिन अभी इन्होंने पूरे सेक्टर्स जो है वो डेवलप करने शुरू कर दी और जो इस्लामाबाद है सिर्फ जजेस को और जिसमें ब्यूरोक्रेसी को और जजेस को और सहाफ़ी भी थे, वकील भी थे, मतलब कि उसमें ऑर्डिनरी पब्लिक कोई पब्लिक का नहीं था। पब्लिक को उसमें जो इसमें जजमेंट में यही लिखा है कि इसमें ये जो लोग लेते हैं सस्ते दामों इनको प्लॉट्स मिलते हैं और फिर जो जनरल पब्लिक ने लेना होता है तो इससे तकरीबन 10 टाइम ज्यादा मार्केट में, मतलब आप देखें कि एक कनाल प्लॉट जो है वो तकरीबन 60 लाख रुपए का है, लेकिन ये जो मार्केट में ये एक कनाल जो है वो तकरीबन 5 करोड़ का है अगर किसी ने जनरल पब्लिक में लेना है। तो उसमें उन्होंने ये लिखा है कि तकरीबन 1 खरब रुपए का जो है वो एक नुकसान इन्होंने दिया। ये अगर ओपन मार्केट के जरिए जाते ये प्लॉट अगर जनरल पब्लिक में गवर्नमेंट खुद देती है, हाउसिंग अथॉरिटी खुद बेचती है, CDA बेचता तो 1 ट्रिलियन जो है वो इसमें लिया जा सकता। लेकिन इस जजमेंट में जो है वो ज्यादा उन्होंने जो एम्फेसिस है वो है कि इलीट कैप्चर पे, और जिसमें उन्होंने लिखा कि इसमें जो पावरफुल ब्यूरोक्रेसी है और जो जजेस हैं जिसमें सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट और जो डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी का, उन्होंने लिखा कि ये जो 3 जुडिशियल ब्रांचेस हैं ये FGEHA जो है जो हाउसिंग अथॉरिटी जो ये यहाँ पे डेवलप कर रही थी, ये इनका एक बहुत बड़ा इनके सामने लिटिगेंट है इससे मुतालिक, और इनकी अपीलें और इसके खिलाफ जो लैंड एक्विजिशन के खिलाफ जो अपीलें हैं वो इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के पास आती हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास आती हैं और फिर सुप्रीम कोर्ट में जाती हैं। और जजमेंट में ये लिखा कि ये एक इस किस्म का जो उसका जो मफहूम था कि ये कोटा इसके ये इंट्रोड्यूस करवा के, और इसके बावजूद कि ये हाई कोर्ट की और डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी की कोई रिक्वेस्ट नहीं की थी कि आप हमें भी प्लॉट्स दें, हमारा भी कोटा रखें, तो ये कोटा मुख्तस करके एक किस्म की एक ब्राइब करने की कोशिश की गई है। और उसमें फिर ये भी लिखा है कि जो ये जुडिशरी है, जजेस है, अगर वो यहाँ पर अप्लाई करते हैं, इसका हिस्सा बनते हैं तो फिर उनकी इंडिपेंडेंस जो है वो कॉम्प्रोमाइज होती है। अच्छा असद, अब ये बताएं कि अब इस फैसले का असर क्या होगा? बिकॉज जैसे आपने कहा कि ये तो हम अब रूटीन हो गई है ये सुनना कि जी नहीं, कोई भी हाउसिंग स्कीम या सेक्टर अगर लॉन्च हुआ है इस्लामाबाद में कहीं भी, CDA ने लॉन्च किया तो उसके बाद उसमें से कुछ सहाफ़ियों को भी प्लॉट्स आप एप्लीकेशन डाल सकते हैं, जुडिशरी को भी, ब्यूरोक्रेट्स को भी। अब क्या हम ये कह रहे हैं कि इस फैसले के बाद अगर कोई ऐसी स्कीम लॉन्च होगी, कोई नया सेक्टर लॉन्च होगा तो इन जो ये 3 प्रोफेशंस हैं इनको कोई स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं मिलेगी? देखिए, ये उन्होंने जो सेक्रेटरी मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड वर्क्स है उनको ये डायरेक्शन दिया कि ये जो अदालती फैसला है ये प्राइम मिनिस्टर के सामने रखें, फेडरल कैबिनेट के सामने रखें। और कोर्ट ने एक अपनी जो एक्सपेक्टेशन शो की हुई है जो उसमें लिखा हुआ है आर्डर के अंदर कि वो इस पे एक ऐसा एक इसको अगर रिवाइज करें कि इसमें जो जनरल पब्लिक है, और ये बेसिकली उसमें ये है कि जो स्कीम FGEHA की तरफ से आती हैं ये शेल्टरलेस लोगों के लिए नहीं है, और ना ही ये शहदा की फैमिली की या ऐसे मुलाजमीन के जो कि जो हादसाती तौर पे जो है काम के दौरान जो है वफात पा गए या कोई बहुत ही मजबूर किस्म के, ये उन लोगों के लिए नहीं है। ये तो इसमें बड़े बड़े लोग हैं, अगर आप उसकी लिस्ट देखें तो स्टार्ट ही जजों के नाम से होती है, फिर उसमें ब्यूरोक्रेसी के आ जाते हैं लोग। So, आप ये बेसिकली कह रहे हैं कि ये अब फैसला जो है ये वजीर आजम के पास जाएगा और फिर अब हम उम्मीद कर सकते हैं कि कैबिनेट इस पे कोई फैसला करेगी तो ये पॉलिसी चेंज होगी, अभी ये सिर्फ फैसले से पॉलिसी चेंज नहीं होगी?
अदालत का तो वैसे कोर्ट जुडिशियल वर्डिक्ट आ गया है, वो FGHA पे बाइंडिंग भी है, वो उसको चैलेंज भी कर सकते हैं सुप्रीम कोर्ट पर। लेकिन अगर हुकूमत जो है वो कोई पॉलिसी बनाती है कि ये जो प्लॉट्स हैं इनको एक जनरल पब्लिक के लिए जो है वो उसमें एक उनका एक रूम रखा जाए कि जनरल पब्लिक जो है उनमें ये उनको बेचे जाए, तो उसमें ये भी लिखा है कि ये अगर 1 ट्रिलियन अगर जनरेट होता है तो इससे जो डेट रिपेमेंट जो है वो पाकिस्तान के ऊपर जो कर्जे हैं वो भी उनको भी उतारने में ये इस्तेमाल हो सकते हैं, और जो हुकूमत की जो माशी मुश्किलात हैं ये उसके लिए भी काफ़ी जो है उसमें उनको मदद दे सकती है। अब ये वफाकी हुकूमत पे, प्राइम मिनिस्टर पे है, उनकी कैबिनेट पे है कि वो क्या फैसला देती है। बहुत बहुत शुक्रिया असद, आपने हमसे भी। नाजरीन आज के लिए बस इतना ही। विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।